अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है, पाक फौज पीछे हट चुकी है, बड़ा हुक्म आ चुका है और आज इमरान खान ने कौम से खिताब किया है, एक बड़ी खुशखबरी सुनाई है और साथ ही साथ जहांगीर तरीन ने जो नई जमात बनाई है उसको भी आड़े हाथों लिया है। इस पर भी हम बात करेंगे। देखिए, पिछले 2 दिनों से मैं बात कर रहा हूं कि हालात अब बेहतर होना शुरू हो गए हैं। इमरान खान के कंट्रोल में या किसी हद तक इमरान खान के हक में हालात होना शुरू हो गए हैं, क्योंकि तजर्बात तमाम के तमाम नाकाम हो चुके हैं। चाहे वो ये इस्तेकाम पार्टी हो, चाहे नून लीग को इक्तदार देना हो, चाहे बिलावल को वज़ीर आज़म बनाने का प्रोजेक्ट लॉन्च करना हो, तो तमाम के तमाम इस वक्त किरदार बेनकाब हो चुके हैं। इंटरनेशनल प्रेशर बहुत ज्यादा है, ओवरसीज पाकिस्तानी देख रहे हैं, यूएस के अंदर जो है वो आवाज उठ रही है, ऑस्ट्रेलिया के अंदर उठ रही है, सऊदी अरब के बेशुमार जो है वो कंसर्न है और इस तरह यूएई कह चुका है कि बंदे दे पुत्र बन जाओ मुल्क नो, बंदे दे पुत्र हार चलाओ। तो ये सारा कुछ हो रहा है। और फिर बजट, मैंने बार बार बात की कि बजट के बाद हालात बेहतर होंगे, क्योंकि इन्होंने एक ही इनके पास है कि हम बजट दे लें, बजट पेश कर लें। और फिर मैंने आपको यह भी बताया, अगर इमरान खान पर प्रेशर 10% है तो दूसरी तरफ प्रेशर 100% है। तो सिर्फ इमरान खान ही दबाव में नहीं है, सारी तरफ से ही मामलात दबाव का शिकार हैं। और ये माइनस करने का जो खेल है, इसके अंदर कहीं पूरा मुल्क ही माइनस ना हो जाए। जिस तरह से मैशत का बेड़ा गर्क हो चुका है, इतना हमारा टैक्स कलेक्शन नहीं है जितने हमने कर्जे वापस करने हैं, IMF हमें मुंह नहीं लगा रहा। तो लिहाजा मैंने कहा था होश के नाखून लेने चाहिए। और साथ ये भी कहा था, एक शख्स की 27 साल स्ट्रगल है, 27 दिनों में उसकी जमात नहीं टूटेगी। ऐसा नहीं होता, ऐसे जमातें खत्म नहीं होती। अब मामलात बेहतर होना शुरू हो गए हैं। सबसे जो पहली खबर और अहम खबर है, मेरे लिए तो ये बड़ी खबर है और सुप्रीम कोर्ट के हवाले से बात करेंगे, लेकिन पंजाब हुकूमत ने सूबे में फौज की तैनाती का हुक्म वापस ले लिया। आर्टिकल 245 के तहत आपको पता है मावरत के लिए फौज आ गई थी पंजाब के अंदर। जब ये 9 मई का वाकया हुआ, खान गिरफ्तार हुआ और उसके बाद मुजाहरे हुए, और अब जनाब पंजाब हुकूमत ने यह हुक्म वापस ले लिया है और पाक फौज अब तैनात नहीं रहेगी। लिहाजा ये एक बड़ी पेशरफ्त है कि फौज का पीछे हटना, इसको पीटीआई ने चैलेंज भी किया हुआ था सुप्रीम कोर्ट ने, में लेकर खुद ही अब हुक्म वापस ले लिया गया। तो ये इशारे ही होते हैं। वैसे कुछ चीजें खुल के तो बयान होती कोई ना, कोई सामने किताब पे लिखा होता है कि फौज का इस तरह पीछे हटना, पंजाब हुकूमत का हुक्म वापस लेना और फौज का पीछे हट जाना, ये एक वाज़िया निशानी है कि अब जो है वो स्पेस दी जा रही है। खास तौर पे शाह महमूद कुरैशी का आज फिर खान से मुलाकात करना और फिर मीडिया से गुफ्तगू भी करना, और उसके बाद जनाब जो है वो इकॉनमी पर पीटीआई का इजलास भी होना, शाह महमूद कुरैशी की सदारत में ज़ेर क़यादत, और शौकत तरीन भी उसमें शिरकत करते हैं। और ये सारे मामलात जो है वो हमें बताते हैं कि सूरत हाल बेहतर हो रही है। और ऐसे में फिर खान ने खिताब करके एक इंकशाफ किया है, जो सबसे अहम इंकशाफ मैं आपके सामने रख देता हूं। खान कहता है, शाह महमूद कुरैशी मेरे पास कोई प्रपोजल नहीं लेकर आए, पावर पॉलिटिक्स में -1 होता है, मगर मैं दूसरी सियासत कर रहा हूं जो कायदे आजम ने की, जो अपनी जात से हट कर है। इसमें जो बड़ी बात है कि शाह महमूद कुरैशी को ताकतवरों ने नहीं कहा। ये जो खबरें चल रही थी कि शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि -1 हो जाए, साइड पे हो जाए, मुझे क़यादत दे दें, बड़ी लड़ाई हुई, तल्ख कलामी पर मुलाकात खत्म हुई, तो खान ने कहा मेरे पास ताकतवरों का ऐसा कोई पैगाम नहीं आया कि हम आपको माइनस करना चाहते हैं शाह महमूद कुरैशी के जरिए। यह भी एक बड़ी पेशरफ्त है, बहुत बड़ी खबर है। यानी अगर आना होता इस वक्त पैगाम, तो फिर वो कुरैशी साहब के जरिए आ सकता था। और कुरैशी साहब जो हैं वो एस्टैब्लिशमेंट के लिए एक्सेप्टेबल है और खान के भी बहुत करीब हैं, और जितनी उन पर तनकीद लोगों ने की बहुत ज़्यादा की, कभी किसी ग्रुप ने करवाई, कभी किसी ने करवाई, सब ने कहा कि कुरैशी जो है वो सस्पिशियस है, वो ये है। लेकिन जब फवाद चौधरी जैसे लड़वाने वाले इमरान खान को एस्टैब्लिशमेंट से आगे पीछे असम्बलियां तोड़वाने वाले और बाकी लोग पीछे हट गए, शाह महमूद कुरैशी तो नहीं हटे। तो लिहाजा खान ने कहा मेरे पास ऐसा कोई पैगाम नहीं आया -1 वाला। तो ये एक बड़ी खबर है। फिर खान ने कहा मैंने अगर करप्शन की होती तो मैं भी मुल्क से भाग जाता, जैसे ये लोग
بھاگ جاتے ہیں، مگر میں سارے کیسز فیس کروں گا کیونکہ میں نے کوئی غلط کام نہیں کیا۔ خان نے کہا میں کسی سے خان نے کہا مجھے یہ لوگ ملٹری کورٹ میں لے جائیں گے، سزا دلا دیں گے، ان کو لگتا ہے میں ڈر جاؤں گا، میں 27 سال سے جدوجہد کر رہا ہوں۔ خان نے کہا میں ڈروں گا نہیں، 27 سالہ میری محنت ہے، میں ہر عدالت میں جاتا ہوں۔ خان نے کہا میں ہر عدالت میں جاتا ہوں یہ بتانے کے لیے کہ میں قانون سے اوپر نہیں ہوں، میں ہر عدالت کا فیصلہ مانتا ہوں، ہر عدالت کا دروازہ کھٹکاتا ہوں کیونکہ میں عدالتوں کا احترام کرتا ہوں، میں عدالتوں پر حملے نہیں کرتا، میں عدالتوں کا احترام کرتا ہوں اور میں بتاتا ہوں کہ میں قانون سے بالا تر نہیں ہوں۔ اچھا، خان نے کہا میں کسی سے اپنی ذات کے لیے بات نہیں کرنا چاہتا، یہ مجھے کیا دے سکتے ہیں، کیا دے سکتے ہیں مجھے، میں ان سے ملک کے لیے بات کرنا چاہتا ہوں کہ یہ کیا ان کی اوقات کیا ہے، ان سیاسی بونوں کی کیا دے سکتے ہیں مجھے، میں تو ملک کے لیے بات کرنا چاہتا ہوں۔ پھر آتی ہے باری جہانگیر ترین کی۔ خان کہتا ہے ایک نئی جماعت بنا دی ہے، ہم نے بھی اپنے بڑے بڑے اچھے 27 سال پرانے لوگ وہاں بھیج دیے ہیں۔ یہ وہ جماعت ہے جس کے بارے میں آج شاہ محمود قریشی نے کہا تھا کہ ڈیتھ آن ارائیول، مریض پہنچتے ہی مر گیا، تو ڈیتھ آن ارائیول شاہ محمود قریشی نے کہا تھا کہ یہ پارٹی ثابت ہوگی کہ لانچنگ ہوتے ہی پارٹی کا بیڑا گرک۔ خان نے کہا ہم نے بھی اپنے بڑے بڑے اچھے 27 سال پرانے لوگ وہاں بھیج دیے ہیں ان کے پاس، اور ضرورت ہے تو حکم کریں، سائیں حکم کریں، اور ضرورت ہے تو حکم کریں، اور بھی بھیج دیتے ہیں، اور بھی بھیج دیتے ہیں جناب، مگر اس سے ملک ٹھیک نہیں ہونے لگا۔ اگر آپ سمجھتے ہیں نا کہ اس سے ملک بہتر ہو جائے گا، ملک ٹھیک ہو جائے گا، تو بھول جائیں، اس سے ملک بہتر نہیں ہونے لگا، کیونکہ ملک کا جو بیڑا غرق ہو گیا۔ اس پہ ماریا میمن صحافی ہیں، اینکر ہیں، وہ کہتی ہیں اکنامک سروے رپورٹ کے مطابق پچھلے سال فی کس آمدنی $1765 تھی اور جو اس سال کم ہو کر $1568 رہ گئی ہے، یہ سالانہ ہے۔ اچھا، مہنگائی پچھلے سال 11.3% تھی جو اس سال 29.2% ہے۔ جی ڈی پی گروتھ ریٹ پچھلے سال 6.1% تھی جو اس سال کم ہو کر 0.29% پر آ گئی ہے۔ تو یہ ملک کا حال ہے۔ اور بلاول بھٹو کہتے ہیں کہ پی پی نسلوں سے فوج کا سیاسی کردار ختم کرنا چاہتی ہے، یہ کام تنصیبات پر حملوں سے نہیں ہوگا۔ وہ کہتے ہیں پی پی کردار ختم کرنا چاہتی ہے، اور کردار ذرا دیکھیے کہ بلاول بھٹو بوٹ پالش کر کے وزیر اعظم بننا چاہتے ہیں۔ زرداری اس بات کا اقرار کر چکی ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کی مدد کے بغیر جو ہے وہ اب سیاست ہم نے نہیں کرنی، اور اس کے بعد قادر پٹیل قومی اسمبلی کے اندر ایک تقریر کرتے ہیں بڑی جرت مندانہ، دوسرے دن معافی مانگ لیتے ہیں، اور اس کے بعد اعتزاز احسن کو نوٹسز بھیجے جاتے ہیں۔ جب یہ ظلم و جبر اور یہ اسٹیبلشمنٹ کی پر بات کرتا ہے مصطفیٰ نواز کھوکھر، اس سے استعفیٰ لے لیا جاتا ہے، اس کو سینیٹرشپ سے ہٹا دیا جاتا ہے۔ تو یہ کردار جو ہے وہ پیپلز پارٹی فوج کا سیاست سے ختم کرنا چاہتی ہے۔ وہ کیا کہتے ہیں کہ سنتا جا شرماتا جا، ایسی بے شرمی ہے۔ اور پھر جناب سپریم کورٹ کے اندر بڑا فیصلے ہونے جا رہے ہیں، اور خاص طور پہ سپریم کورٹ میں 2 ججز کی تعیناتی جو پچھلے کئی مہینوں سے نہیں ہوئی۔ جوڈیشل کمیشن کا اجلاس 14 جون کو ہوگا۔ تو یہ جوڈیشل کمیشن کا اجلاس، جس میں اجلاس میں پشاور ہائی کورٹ کی چیف جسٹس مسرت ہلالی کو سپریم کورٹ میں تعیناتی پر غور ہوگا۔ ذرائع کا بتانا ہے کہ سپریم کورٹ کے سینئر ترین جج قاضی فائز عیسیٰ نے جسٹس مسرت ہلالی کا نام تجویز کیا تھا۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے خط میں چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ کا نام بھی تجویز کیا تھا۔ خیال رہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں 15 ججز تعینات ہیں، 2 ججز کی تقرری ہونا باقی ہے۔ تو یہ جناب ابھی تک کے معاملات ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں۔ -1 ہوتا ہوا نظر نہیں ہو رہا اسٹیبلشمنٹ پیچھے ہٹتی بھی نظر آ رہی ہے، اور پی ٹی آئی کو سپیس دیتی بھی نظر آ رہی ہے، اور سارے جو پروجیکٹ ہیں جو لانچ کرنے کی کوشش کی گئی ہے وہ ناکام ہو چکے ہیں۔ عمران خان تاحال ناقابل شکست ہے۔ آپ رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔